अस्सलामुअलैकुम जीए न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र अब तक की खबरों पर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह का कहना है कि बिलावल भुट्टो ही वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हैं, लेकिन आसिफ अली जरदारी ने जो कुछ कहा उसे भी समझने की ज़रूरत है। सक्खर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए खुर्शीद शाह ने कहा कि बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हैं, जो आसिफ अली जरदारी ने कहा है उसे भी समझने की ज़रूरत है। फैसला सीईसी करता है। अगर आसिफ अली जरदारी ऐलान कर देंगे तो तरीक़ाकार तब्दील हो जाएगा। उस तनाजुर में आसिफ अली जरदारी ने ऐसा कहा है कि वो उम्मीदवार नहीं हैं। उन्होंने कहा कि मियाँ साहब ने 2014 में स्लोगन दिया था, वोट को इज्जत दो, क्या आप दे रहे हैं? आपके लोग तो कह रहे हैं कि हम इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं और इस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ है। ये वोट को इज्जत दो वाला नहीं, पार्टी का मसला है। पीपी रहनुमा का मजीद कहना था कि हम नज़रियाती सियासत करते हैं और हमारे लीडर्स ने जो वादे किए वो मुकम्मल किए हैं। कोई और जमात बता दे कि उसने अपने मंशूर पर अमल किया हो। खुर्शीद शाह ने कहा कि एमकेएम इक़्तिदार में रही, अब वोट के लिए जा रही है तो कुछ ड्रामा तो करेगी। कराची हमारा और हम कराची के हैं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ एवन फील्ड और अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स रेफरेंसेस में सज़ा के खिलाफ अपील्स की समाअत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हो गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एवन फील्ड और अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स रेफरेंस में नवाज शरीफ की अपील्स पर समाअत के दौरान नवाज शरीफ के वकील अमजद परवेज़ ने दलाइल दिए कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में पैनामा JIT तश्कील दी गई। JIT ने 10 जुलाई 2017 को रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई। 28 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ने हतमी फैसला दिया। 28 जुलाई को वज़ीर आज़म पाकिस्तान को नाअहल कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले के 6 हफ्तों में नैब को रेफरेंस दायर करने की हिदायत दी थी। वकील ने कहा कि नवाज शरीफ, मरियम नवाज, हुसैन नवाज, हसन नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर के खिलाफ एवन फील्ड रेफरेंस दायर किया गया। फैसले की रोशनी में नवाज शरीफ, हुसैन और हसन नवाज के खिलाफ अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स रेफरेंस दायर किया गया। नैब दौरान जिरह तस्लीम कर चुकी है कि हमारे पास रेफरेंस दायर करने के अलावा कोई और ऑप्शन मौजूद ही न था। एहतसाब अदालत को 6 माह में रेफरेंस पर फैसला करने की हिदायत की गई। फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ बरी हुए। अल अज़ीज़िया में 7 साल और एवन फील्ड में 10 साल की सज़ा हुई। अल अज़ीज़िया में नैब ने सज़ा बढ़ाने की अपील दायर कर रखी है। खबर शामिल करते हैं लंदन से और आपको बताएं, साबिक मुआविन खुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर पर लंदन में नामालूम अफराद ने तेजाब से हमला कर दिया। शहजाद अकबर ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में लिखा कि गुज़िश्ता शाम मुझ पर हमला किया गया, नामालूम अफराद ने तेजाब फेंका। हमला इंग्लैंड में मेरी रिहाइशगाह पर किया गया, जहां मैं जिला वतनी की ज़िंदगी गुजार रहा हूं। उनका कहना था कि पुलिस और एमरजेंसी सर्विसेज बर वक्त पहुंच गई थी। शुक्र है कि मेरी अहलिया और बच्चे महफूज रहे, ताहम मुझे कुछ ज़ख्म आए हैं। शहजाद अकबर ने मजीद लिखा कि मेरी हालत ख़तरे से बाहर है और मैं इन हमलों से घबराऊंगा नहीं। कराची की अदालत ने हसन नियाजी को फरार करने के मुकदमे में इस्तेहकाम पार्टी के रहनुमा अली जैदी को इश्तिहारी करार दे दिया है। कराची सिटी कोर्ट में जुडिशल मैजिस्ट्रेट जनूबी की अदालत के रूबरू अदालत में पेशी पर लाए गए PTI के रहनुमा हसन नियाज को फरार करवाने से मुताल्लिक दरख्वास्त की समाअत हुई। जुडिशल मैजिस्ट्रेट जनूबी ने मुल्जिम हसन नियाज को फरार करवाने के मुकदमे में इस्तेहकाम पाकिस्तान के रहनुमा अली जैदी को इश्तिहारी करार देते हुए खाके आवेज़ा करने का हुक्म दिया है। अदालत ने तफ्तीशी अफसर से मुल्जिम की मनकूला और गैर मनकूला जायदाद की तफसीलात भी तलब कर ली हैं। मुकदमे में नामजद हलीम आदिल शेख अदालत में पेश हुए। अदालत ने हलीम आदिल पर फर्द जुर्म आयद करने के लिए 9 दिसंबर की तारीख मुकर्रर कर दी। SSP इन्वेस्टिगेशन सऊद मक्सी ने कहा है कि राशिद मिन्हास रोड पर वाक़े आग से मुतासरा शॉपिंग मॉल में माहिरीन के आने और शवाहिद जमा करने तक मॉल सील रहेगा। तफ्तीशी टीम के रुकन SSP इन्वेस्टिगेशन ईस्ट सऊद मक्सी ने राशिद मिन्हास रोड पर शॉपिंग मॉल का दौरा किया, जहां मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू में SSP ने बताया कि शॉपिंग मॉल के बिल्डर से नक्शा तलब किया है। नक्शे में देखेंगे कि हंगामी अखराज या हिफाजती इंतजामात थे या न थे। तफ्तीश के लिए कमेटी में एक इंजीनियर को भी शामिल किया है। उन्होंने कहा कि कुछ शवाहिद मिले हैं, लेकिन अभी कुछ कहना कबलज वक्त होगा। SSP ने मजीद बताया कि तमाम मुतालिका
اداروں کو خط لکھ دیا گیا ہے، انجینئرز اور ماہرین کے ساتھ ہی دورہ کریں گے، جو ذمہ دار ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی۔ مقدمے کے اندراج میں کوئی جلد بازی نہیں ہوئی۔ ایس ایس پی نے مزید کہا کہ مقدمے میں صرف انفارمیشن دی گئی ہے، کوشش کریں گے کہ شفاف تحقیقات کریں تاکہ حقائق واضح ہوں، جبکہ ماہرین کے یہاں آنے اور شواہد جمع کرنے تک مال سیل رہے گا۔ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں افغان شہریوں کے ملوث ہونے کا ایک اور ثبوت سامنے آیا ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق 26 نومبر کو بنوں کے علاقے بقا خیل میں رکشے میں بم دھماکے کے پیچھے بھی افغان شہری کا ہاتھ نکلا۔ دھماکے میں 2 شہری شہید اور 3 فوجی زخمی ہوئے تھے۔ ترجمان کے مطابق بقا خیل میں دہشت گردی کرنے والے افغان دہشت گرد کا نام رابن اللہ ول خانور گل ہے، جو تذکرے کی بنیاد پر پاکستان میں داخل ہوا تھا۔ افغان حکومت کی قانونی دستاویز رکھنے والے لوگ بھی پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہیں۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ دیگر دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ مبصرین کے مطابق یہاں سوال یہ اٹھتا ہے کہ افغان حکومت نے ٹی ٹی پی کے ایک خارج اور دہشت گرد کو قانونی دستاویزات کیوں دی؟ کیا اب حکومت پاکستان کو ان قانونی دستاویزات رکھنے والے افغانیوں کو بھی باہر پھینکنا پڑے گا؟ خبر شامل کرتے ہیں کاروبار کے حوالے سے اور آپ کو بتائیں پاکستان میں آج سونے کی فی تولہ قیمت میں 1100 روپے کا اضافہ ہوا ہے۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق ملک میں 1100 روپے اضافے کے بعد 24 قیرات کا سونا 2,17,600 روپے فی تولہ ہو گیا ہے، جبکہ 943 روپے کے اضافے کے بعد 24 قیرات کے 10 گرام سونے کا بھاؤ 1,86,557 روپے ہو گیا۔ خیال رہے کہ اس سے قبل بھی ملک میں سونے کی قیمت میں 800 روپے کا اضافہ ہوا تھا۔ اور اب ایک نظر جی اے اسپورٹس پر۔ قومی آل راؤنڈر فہیم اشرف کے ولیمے میں کھلاڑیوں سمیت اہم سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ قومی آل راؤنڈر کے ولیمے کی تقریب میں سابق وفاقی وزیر احسن اقبال، سابق اسپیکر پنجاب اسمبلی رانا محمد اقبال خان سمیت متعدد مقامی و سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی، جبکہ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان مصباح الحق، کامران اکمل، اظہر علی، عبد الرحمان سمیت فہیم اشرف کے دوستوں اور رشتہ داروں نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ نیوی بلیو رنگ کا سوٹ زیب تن کیے فہیم اشرف تقریب کے دوران آئے ہوئے مہمانوں سے مبارکبادیں وصول کرتے رہے۔ اور اب ایک نظر جی اے انٹرٹینمنٹ پر۔ پاکستان شوبز انڈسٹری کی معروف اداکارہ و ماڈل میرب علی کو سکھ مذہب کی عبادت گاہ کرتارپور گردوارے کا دورہ کرنا مہنگا پڑ گیا۔ صارفین نے شدید تنقید کا نشانہ بنا ڈالا۔ میرب علی نے اپنے آفیشیل انسٹاگرام پر اپنی نئی تصاویر اور ویڈیو پوسٹ کی، جن میں وہ کرتارپور گردوارے میں موجود ہیں۔ تصاویر میں اداکارہ سیاہ رنگ کی قمیض شلوار میں ملبوس ہیں، جبکہ سر پہ دوپٹہ بھی پہنا ہوا ہے۔ انسٹاگرام پر پوسٹ کی گئی ایک ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ میرب علی نے سکھ مذہب کا نارنجی رنگ کا اسکارف بھی گلے میں ڈالا ہوا ہے۔ اداکارہ نے جیسے ہی انسٹاگرام پر اپنی تصاویر اور ویڈیو پوسٹ کی تو صارفین شدید غصے میں آ گئے اور انہیں شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کامنٹ سیکشن نفرت انگیز تبصروں سے بھر دیا۔ ایک صارف نے میرب علی پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ ویسے کہیں دوپٹہ پہنتی نہیں ہو، لیکن غیر مسلم کی عبادت گاہ پر دوپٹہ پہن لیا۔ واہ! شیزہ نامی صارف نے کہا کہ آپ مسلمان ہوتے ہوئے بھی کافر ہو۔ ایک صارف نے کہا کہ آپ کے گردوارے نہیں جانا چاہیے تھا، جبکہ ایک اور صارف نے کہا کہ معاف کیجیے گا لیکن مسلمان ان جگہوں پر نہیں جا سکتے۔ منال نامی صارف نے میرب علی سے سوال کیا کہ آپ گردوارے میں کیوں ہیں؟ میرا مطلب ہے کہ کیا آپ مسلمان نہیں ہو؟ جہانگیر خان نامی صارف نے شدید غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اسلام چھوڑ کر سکھ بن گئی ہو کیا؟ مسجد تو جاتی نہیں ہو لیکن کافروں کی عبادت گاہوں پر جاتی ہو۔ صارف کی تنقید پر رد عمل دیتے ہوئے میرب علی نے کہا کہ گردوارے میں کوئی بھی جا سکتا ہے، آپ کو بھی جانا چاہیے، وہاں کے لوگ واقعی مہربان اور خوش اخلاق تھے، شاید آپ بھی وہاں جا کر ایک دو چیزیں سیکھ لیں۔ خبریں آپ نے ملاحظہ کی، نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے جی اے نیوز نیٹ ورک، ہمارے ساتھ رہیے۔ جیو، سچ کے سنگ۔